अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इंजीनियर असद मुगल। आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं दराज के एफिलिएट प्रोग्राम के बारे में। 3 स्टेप्स आपको बताऊंगा। अगर आप इन 3 स्टेप्स के ऊपर अमल कर लेते हैं तो दराज के एफिलिएट जो बिज़नेस है या प्रोग्राम है उसको आप एक लॉन्ग टर्म के लिए लेके जा सकते हैं, यानी कि आपका एक पक्का इनकम का ये सोर्स बन जाएगा। अगर आप इसके ऊपर अमल नहीं करें, सिर्फ एक फॉर्म फिल करके तो दराज का एफिलिएट प्रोग्राम ज्वाइन कर लेते हैं और उसको एक बिल्कुल गैर मुनज़्ज़म अंदाज में लेके चलते हैं, यानी कि सिर्फ आप लिंक शेयरिंग करते हैं, प्रोडक्ट प्रमोट करते हैं, हर प्रोडक्ट जो भी आपको नज़र आती हैं जिसमें आपको कमीशन ज़्यादा नज़र आती है उसको प्रमोट करने बैठ जाते हैं, तो फिर आप इसको ज़्यादा देर तक चला नहीं सकेंगे। क्योंकि जब तक आप इसके ऊपर मेहनत करते रहेंगे, लिंक को शेयर करते रहेंगे, कितने को लिंक आप शेयर कर लेंगे। मिसाल के तौर पे अगर आप 100 लिंक भी शेयर करेंगे तो अगर आपकी वो ऑडियंस रेलिवेंट नहीं है तो आपकी एक भी सेल नहीं होगी। इसलिए ज़रूरी होता है कि आपने जो एफिलिएट प्रोग्राम की जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनको आपने समझना है कि ये बिज़नेस प्रॉपर किस तरीके से चलाया जाता है। तो सबसे पहले नंबर पे जो पॉइंट है वो ये है कि आपने एक नीश फाइनल करनी है। ऐसे नहीं है कि आपको वो पोर्टल मिल गया है और वहाँ पे आपको जिस प्रोडक्ट के ऊपर ज़्यादा कमीशन नज़र आती है आप उसको प्रमोट करना शुरू कर देते हैं। और प्रमोट भी ऐसे करते हैं कि आपने डिफरेंट व्हाट्सएप के ग्रुप या फेसबुक के ग्रुप ज्वाइन किए हुए हैं। जैसे कि आपको आम तौर पे बहुत से यूट्यूबर्स बताते हैं कि आपने फेसबुक के जो ग्रुप्स हैं उनको ज्वाइन करना है, व्हाट्सएप के ग्रुप्स को ज्वाइन करना है, या उधर लिंक शेयर करना है, इधर लिंक शेयर करना है। बस शेयरिंग करते रहना है तो आपकी कमीशन बनती जाएगी। जो उस लिंक से आपकी प्रोडक्ट बाय करेगा तो आपको वो कमीशन मिल जाएगी। ऐसे दोस्तों ज़्यादा देर नहीं चल सकता। मिसाल के तौर पे अगर आप 12 घंटे हैं आपके पास, 12 घंटों में आपको 100 लिंक शेयर कर लेते हैं तो 100 लिंक शेयर करने की वजह से आपको कोई चलो एक सेल हो जाती है, 2 सेल्स हो जाती हैं। यकीन माने अगर आपकी रेलिवेंट ऑडियंस नहीं है तो आपको 100 लिंक शेयर करने से भी एक सेल्स भी नहीं होने वाली। तो इसके लिए ज़रूरी होता है कि आपके पास रेलिवेंट ऑडियंस हो। अब रेलिवेंट ऑडियंस कैसे बनेगी? सबसे पहले नंबर पे आपने एक सिंगल नीश के ऊपर काम करना है। आप किसी भी एक नीश को पकड़ लें। मिसाल के तौर पे आप हेल्थ की नीश को पकड़ लें, आप टेक की नीश को पकड़ लें, या आप प्रॉब्लम सॉल्विंग चीज़ों को पकड़ लें, आप किचन एसेसरीज़ को पकड़ लें, आप होम डेकोरेशन या होम इम्प्रूवमेंट्स को पकड़ लें। किसी एक टॉपिक के ऊपर आपने सिर्फ काम करना है, सभी के ऊपर नहीं काम करना। सिर्फ एक नीश को आपने पकड़ना है कि मैंने जो इस नीश के अंदर जो प्रोडक्ट्स आएंगे सिर्फ उनको ही प्रमोट करना है। सिर्फ आपने अपने जहन में पहले ये बिठा लेना है, ना कि आपने ये देखना है कि जी किस प्रोडक्ट के ऊपर ज़्यादा कमीशन है मैं उसको बेचना शुरू कर दूं, उसके लिंक शेयर करना शुरू कर दूं। ऐसे आप ज़्यादा देर चल नहीं सकेंगे, थक जाएंगे और आप एक दिन आएगा कि इसको छोड़ देंगे। प्रॉपर जो तरीकाकार है वो यही है कि आपने सिर्फ एक नीश को पकड़ना है, जिस मर्ज़ी को पकड़ लें जो भी आपको अच्छी लगती है। इसमें कोई ज़्यादा रूल्स नहीं होते कि आपने इस नीश की तरफ जाना है या इसकी तरफ जाना है। जिसकी तरफ भी आपका थोड़ा सा रुझान है या आपको थोड़ी इंटरेस्ट है आप उस नीश को पकड़ लें। मिसाल के तौर पे मैं मिसाल देने लगा हूँ, मुझे जो है वो ज़्यादा इंजीनियरिंग की चीज़ों में, गैजेट्स में, या जो चीज़ें बनाई जाती हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की जो चीज़ें हैं इनमें ज़्यादा इंटरेस्ट है। तो मैं अगर स्टार्ट करता तो मैं इन चीज़ों को पकड़ता। और ऐसी जो प्रोडक्ट्स हैं दराज के ऊपर, अली बाबा के ऊपर, अली एक्सप्रेस के ऊपर या अमेज़ोन के ऊपर, तो मैं इनके ऊपर काम करता या इनको प्रमोट करता। मैं अपनी मिसाल आपको दे रहा हूँ। इस तरह आपने देख लेना है कि आपकी जिस चीज़ में इंटरेस्ट है आपने उन चीज़ों को ही प्रमोट करना है। दूसरे चीज़ की तरफ आपने देखना भी नहीं, चाहे वो जितनी मर्ज़ी वहाँ पे आपको कमीशन मिल रही है। ये फाइनल होने के बाद आपने दूसरे नंबर पे अपनी ऑडियंस बिल्ड करनी है। जब आपकी नीश फाइनल हो जाती है तो ऑडियंस बनाना कोई मुश्किल काम नहीं होता। आपने उसी नीश के ऊपर मुसलसल वैल्यू एडिड कंटेंट पब्लिश करते रहना है। 2 तरीक़ाकार होते हैं इसमें। एक तो होता है रिटन कंटेंट, जिसमें आप एक अपनी वेबसाइट बना लें, ब्लॉग पोस्ट करेंगे, या फेसबुक पे ब्लॉग लिखना शुरू कर दें, इंस्टाग्राम पे लिखना शुरू कर दें, कोरा पे लिखना शुरू कर दें, या किसी भी एक प्लेटफॉर्म को पकड़ लें, वहाँ पे आपने ब्लॉग लिखने शुरू कर देना है। अब प्लेटफॉर्म का जो मैं लफ्ज़ यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ ये अगले स्टेप पे जाके आएगा। शुरू में जब आपकी एक इनिशियल स्टेज होगी तब आपने सभी जगह हाथ डालना है। टिकटॉक के ऊपर भी, फेसबुक के ऊपर भी, यूट्यूब के ऊपर भी, इंस्टाग्राम के ऊपर भी, सभी जगह आपने अपना कंटेंट पब्लिश करना है। मिसाल के तौर पे अगर मैं अपनी मिसाल दूं तो मैं वीडियोस की शक्ल में वो कंटेंट पब्लिश करूंगा। मैं छोटी छोटी वीडियोस बनाऊंगा उस प्रोडक्ट के बारे में। मिसाल के तौर पे मैंने जी कोई एक लाइट मंगवाई है, एलईडी लाइट मंगवाई है,
تو میں اس کی ایک چھوٹی سی ویڈیو بناؤں گا، یا اگر میں نے نہیں منگوائی تو میں انٹرنیٹ سے لے لوں گا، یا علی بابا کی ویب سائٹ پہ جا کے، علی ایکسپریس کی ویب سائٹ پہ جا کے وہ ویڈیوز اٹھا لوں گا، یا دراز کی ویب سائٹ سے وہ ویڈیو اٹھاؤں گا اور اس کو پبلش کروں گا ٹک ٹاک کے اوپر، انسٹاگرام کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر، سبھی جگہ میں اس کو پبلش کروں گا۔ تو آہستہ آہستہ جیسے جیسے کوئی نئی پروڈکٹ میں ذہن میں آتی ہے یا اس فیلڈ سے ریلیٹڈ، اسی فیلڈ میں آپ نے رہنا ہے۔ جو ایک نیش آپ نے چوز کر لی ہے، مثال کے طور پہ آپ نے موٹر سائیکل کی جو نیش ہے اس کو چوز کر لیا ہے، اب آپ نے صرف اسی کے پروڈکٹ ہی، اس کی ویڈیوز آپ نے اٹھانی ہے، اس کو تھوڑا بہت ایڈٹ کر کے، یا ویسے بھی لگا دیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، سبھی پلیٹ فارم کے اوپر لگائیں، یوٹیوب کے اوپر، فیس بک کے اوپر، ٹک ٹاک کے اوپر، ایسے سب کے اوپر لگائیں۔ تو ساتھ ہی آپ نے اپنا جو لنک ہے، جو اس کا لنک ہوتا ہے، ایفیلیٹ لنک ہوتا ہے، وہ آپ نے بائیو میں دیتے جانا ہے یا ڈسکرپشن میں دے دیں۔ اس طرح آپ نے مسلسل روز کی 4-5 ویڈیوز لگانی ہیں، شارٹ فارم میں جو ہوتی ہیں، جو 1 منٹ سے کم کی ہوتی ہیں ویڈیوز، وہ مسلسل آپ لگاتے جائیں تو آپ کی ایک آڈینس بننا شروع ہو جاتی ہے۔ تو جیسے ہی آپ کی 10-12 ہزار 15 ہزار کی آڈینس بلڈ ہو جائے تو آپ کا آٹومیٹڈ کام ہو جاتا ہے، آٹومیٹڈ بزنس سٹارٹ ہو جاتا ہے، آپ کو پھر کہیں پہ لنک شیئر کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ آپ نے سمپل وہ اپنی جو پروڈکٹ ہے، جو بھی آپ کی نظر سے گزرتی ہے، آپ نے اس کی ویڈیو لگانی ہے، نیچے اس کا لنک لگا دینا ہے، تو آٹومیٹکلی لوگ اس کو دیکھیں گے۔ ایک تو آپ کی ان پلیٹ فارمز کے اوپر ریچ بنتی جائے گی، وہ پلیٹ فارم گرو ہوتے جائیں گے۔ دوسرے نمبر پہ جیسے ہی کوئی ادھر سے خریدتا ہے چیز، اب مثال کے طور پہ جیسے میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ آپ 100 لنک شیئر کرتے ہیں تو آپ کی ایک سیل ہوتی ہے، تو اسی طرح جیسے آپ ان پلیٹ فارم کے اوپر کام کریں گے تو آپ کی ویڈیو ہزاروں میں جائے گی۔ ایسے آپ نے ویڈیو پوسٹ کی، 1 گھنٹے کے اندر اندر ہزاروں لوگ اس کو دیکھ لیں گے۔ اب ہزاروں میں سے تو سینکڑوں خرید ہی لیتے ہیں، اگر ریلیونٹ آڈینس ہوگی، ٹارگیٹڈ آڈینس ہوگی، تو آپ کی 100 سیلیں جو ہیں ایک دن میں ہو سکتی ہیں۔ تو جب آپ کو پتہ چل جائے کہ یار اس پلیٹ فارم کے اوپر میری ٹریفک زیادہ آ رہی ہے، لوگ مجھے زیادہ پسند کرتے ہیں، تو پھر آپ نے پلیٹ فارم جو ہے وہ فائنلائز کر دینا ہے کہ میں نے اب یوٹیوب کے اوپر ہی رہنا ہے، میں نے انسٹاگرام کے اوپر رہنا ہے، ٹک ٹاک کے اوپر رہنا ہے، کیونکہ آپ کی پھر جو محنت ہے وہ کنسنٹریٹ ہو جائے گی، یعنی کہ آپ پھر ایک چیز کے اوپر، ایک پلیٹ فارم کے اوپر فوکس کریں گے تو اس کو وہ جلدی گرو ہو جائے گا، وہ ایک لیول تک پہنچ جائے گا، بجائے یہ کہ پھر آپ سارے پلیٹ فارم پہ کام کریں۔ شروع میں آپ نے سارے پلیٹ فارم پہ کام کرنا ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کو آڈینس کہاں سے مل جائے، آپ کی آڈینس کس پلیٹ فارم پہ بن جائے۔ تو جیسے ہی آپ کو پتہ چل جائے یار اس پلیٹ فارم پہ میرے کو 10-15 ہزار 20 ہزار فالوور ہو چکے ہیں، باقیوں پہ کم ہے، ٹھیک ہے، تو جس پہ کم ہے اس کو بھی آپ لے کے جا سکتے ہیں، مگر میرا جو طریقہ کار ہے، میرا یہ ہے کہ اس پلیٹ فارم پہ آپ پھر زیادہ فوکس کریں جس پہ آپ کی آڈینس بننا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ لوگ آپ کو پھر وہاں پسند کرتے ہیں۔ آپ کا ایک جو سگنیچر سٹائل ہے، آپ کا ایک طریقہ کار ہے، اس پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے وہ زیادہ امپیکٹ ڈالتا ہے، اثر ڈالتا ہے، تو پھر آپ اس کے اوپر سٹرکٹ ہو جائیں اور اس کے اوپر محنت کریں۔ تو یہ 3 سٹیپس ہیں جو میں نے آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتائے ہیں۔ پہلے نمبر پہ آپ نے ایک نیش فائنل کرنی ہے، یعنی کہ ایک ٹاپک فائنل کرنا ہے کہ آپ نے کس ٹاپک کے گرد رہنا ہے، صرف اس کی ہی ویڈیوز آپ نے، صرف اس کا ہی کنٹینٹ آپ نے پبلش کرنا ہے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے اپنی آڈینس بنانی ہے۔ آڈینس بنانے کے لیے آپ کو مسلسل کنٹینٹ پبلش کرنا پڑے گا۔ ایسے نہیں ہے کہ آج آپ نے ایک ویڈیو لگائی ہے، پھر آپ کو 10 دن بعد یاد آیا کہ میں نے ویڈیو لگانی ہے، پھر آپ مہینہ ویٹ کرتے رہے ہیں کہ ویوز نہیں آ رہا، پھر آپ نے ایک ویڈیو لگائی ہے۔ اس طرح نہیں، بلکہ آپ نے ہاتھ دھو کے پیچھے پڑ جانا ہے اور مسلسل 3-4 کم از کم 3-4 ویڈیوز آپ نے ڈیلی کی لگانی ہے سارے پلیٹ فارمز کے اوپر شروع میں۔ جب آپ کی ایک آڈینس بلڈ ہو جائے پھر آپ نے ایک پلیٹ فارم فائنل کر لینا ہے کہ میں نے اب یوٹیوب کے اوپر رہنا ہے، فیس بک کے اوپر رہنا ہے، ٹک ٹاک کے اوپر رہنا ہے، پھر اسی کے اوپر آپ نے ویڈیوز لگاتے جانا ہے اور اپنی آڈینس کو گرو کرنا ہے، مزید بہتر بنانا ہے۔ تو اس طرح آپ کا آٹومیٹڈ بزنس سٹارٹ ہو جائے گا۔ تو جیسے ہی وہ ویڈیو دیکھ کے بندہ لنک پہ کلک کرے گا، آپ کے ایفیلیٹ لنک پہ، وہاں سے کوئی چیز بائی کرے گا، تو آٹومیٹیکلی آپ کو اس کا کمیشن ملتا جائے گا دراز کے یا علی ایکسپریس کے یا علی بابا کے ایفیلیٹ جو ڈیش بورڈ ہے وہاں پہ۔ تو دوستو اس کو ضرور جوائن کریں، بہت ہی کمال کا بزنس ہے، مگر جو میں نے آپ کو طریقہ کار بتایا ہے اس کو ضرور آپ نے فالو کرنا ہے، نہ کہ آپ بس لنک شیئرنگ کرتے رہیں اور جو بھی آپ کو پروڈکٹ نظر آئے جس پہ آپ کو کمیشن زیادہ لگے یا جو پروڈکٹ زیادہ سیل ہوئی ہیں اس کے اوپر آپ لگ جائیں۔ ایسے نہیں آپ نے کرنا، سارا آپ ٹائم برباد کریں گے، اپنی انرجی ضائع کریں گے۔ جو میں نے آپ کو ابھی طریقہ بتایا ہے یہ ایک پراپر طریقہ ہے،
बिज़नेस स्टार्ट करने का, एफिलिएट बिज़नेस जो है वो भी एक प्रॉपर बिज़नेस है। जैसे दराज सेलर का अकाउंट है, इसी तरह दराज एफिलिएट का अकाउंट होता है। तो दोस्तों मेरा आपको मशवरा है कि जब भी आप दराज का एफिलिएट प्रोग्राम ज्वाइन करें तो उसके साथ ही आपने अली एक्सप्रेस का जो एफिलिएट प्रोग्राम है उसको भी ज्वाइन कर लेना है। अगर तो आपकी ऑडियंस बाहर के बन जाती है, बांग्लादेश की, इंडिया की, सऊदी अरब की, कुवैत की, तो वहाँ पे लोग जो हैं वो अली एक्सप्रेस से बाय करते हैं। तो जैसे ही अली एक्सप्रेस का वो लिंक देखेंगे, एफिलिएट लिंक देखेंगे, तो वहाँ से वो ख़रीद लेंगे, तो ऑटोमेटिकली कमीशन जो है अली एक्सप्रेस आपको आपके डैशबोर्ड पे शो करवा देगा, आपको दे देगा। इस तरह आपकी दो सोर्सेस से, दो तरीक़ों से कमाई शुरू हो जाएगी। दराज से भी शुरू हो जाएगी, जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं वो दराज से बाय करेंगे, और जो ऑडियंस बाहर की है वो अली एक्सप्रेस से बाय करेगी। तो आपके दोनों तरफ से इनकम आना शुरू हो जाएगी। एक ही वीडियो होगी, सारा कुछ एक है, सिर्फ आपने अली एक्सप्रेस का भी लिंक डाल देना है, दराज का भी लिंक डाल देना है। दराज और अली एक्सप्रेस दोनों ही आपको पाकिस्तानी बैंक के ऊपर पेमेंट देते हैं, यानी कि इसके लिए आप किसी पेपाल की, पॉइनियर की, किसी की भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपने अपना बैंक अकाउंट वहाँ पे देना होता है और डायरेक्ट पेमेंट आपके बैंक अकाउंट में आती है। दोस्तों इसके अलावा अगर आपके ज़हन में कोई सवालात हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह बर वक्त रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और अगर ज़्यादा कमेंट्स आ गए उस एक टॉपिक के ऊपर तो मैं उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूंगा। ये वीडियो पसंद आए तो कम अज़ कम लाइक ज़रूर कर दिया करें, मेरी काफ़ी ज़्यादा हौसला अफजाई हो जाती है। मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।